آپ देख रहे हैं मसाइल का हल चैनल। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुअह फ़सअऊ इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बैअ। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक की इस आयत मुबारका के अंदर ये इरशाद फरमा रहे हैं कि ऐ लोगो जो ईमान लेकर आए हो, जब जुमा की अज़ान हो जाए तुम अपने सारे काम काज मामलात छोड़कर मस्जिद की तरफ आ जाओ ताकि खुतबा सुन सको। जुमा के बाद फिर तुम खरीद व फरोख्त भी करो, कारोबार भी करो, अल्लाह का फजल भी तलाश करो। तो जुमा का दिन मुसलमानों के लिए एक अजीम दिन होता है, अजीम त्यौहार होता है। हर हफ्ते अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुसलमानों को, मोमिनों को एक जगह पर, एक मसाजिद में इकट्ठा कर देते हैं। ये अल्लाह का एहसान है मुसलमानों पर। गैर मुस्लिम त्यौहार के लिए तरसते हैं, कभी कहते हैं हमारा दिन आए। तो ये हर जुमा ये ईद का समा होता है, एक इज्तिमा इकट्ठा होता है। तो जुमा के लिए मुसलमानों को भी इसकी तैयारी करनी चाहिए, मोमिनों को इसकी तैयारी करनी चाहिए। जुमे की ख़ास तौर पर जुमा के दिन अभी अब टाइम शुरू हो गया है, चांद नज़र आ गया होता है, शाम से जुम्मे की रात शुरू हो गई है, इबादत की रात शुरू हो गई है। तो आप कसरत से, वैसे हर रोज़ कसरत से दुरूद पढ़ें, लेकिन जुम्मा के दिन मज़ीद इसको बढ़ा दिया करें। अगर एक बंदा दिन में 10 मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है तो उसको चाहिए कि जुम्मे वाले दिन कम से कम 100 मरतबा तो पढ़ ले। तो ये अजीम अमल है, अजीम फ़ेल है, पसंदीदा अमल है, पसंदीदा फ़ेल है, तो इसको करना चाहिए। और जुम्मे वाले दिन सूरत अल-कहफ की भी तैयारी पढ़नी चाहिए, उसको याद करना चाहिए। सूरह अल-कहफ बड़ी अजीम सूरत है 15वें सिपारे के अंदर। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, जो बंदा सूरत कहफ की तलावत करता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके साबिक़ा हफ्ते के गुनाहों को मुआफ़ फरमा देते हैं। तो ये सूरत कहफ की तलावत करनी चाहिए। अब एक तो ये सवाब मिलेगा, दूसरा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, जो शख्स सूरत कहफ की पहली 15 आयत डेली पढ़ता है उस बंदे को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कब्र के अजाब से महफूज रखेंगे। दूसरा इनाम। तीसरा इनाम इसका क्या होगा? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, जिसने एक हर्फ पढ़ा उसको 10 नेकियां मिलेंगी। तो सूरत अल-कहफ आधे सिपारे की है। यकीनन अगर कोई शख्स इसको पढ़ ले, एक अंदाजे के मुताबिक उस शख्स को 50,000 नेकियां मिलेंगी। जहाँ एक नेकी की ज़रूरत होगी वहाँ ये सूरतें, ये आयतें, ये दुआएं ये काम आएंगी। जहाँ कुछ काम नहीं आएगा वहाँ नेकियां काम आएंगी। हज़रात ज़ी वक़ार, और जुमे वाले दिन ख़ास तौर पर एक ये गलती भी हमारी होती है, जुमे के खुतबा जुमे का हो रहा होता है और साथी आते हैं, पहले मुसाफ़ा करते हैं, सलाम करते हैं। ये जायज़ नहीं है। आप आए मस्जिद में सलाम करें, वो भी ऐस्तगी से। अगर खुतबा हो रहा है, अगर खुतबा नहीं हो रहा तो आप ऊंची सलाम करके, फ़र्ज़ बनता है आपका तो जवाब देना भी उसका फ़र्ज़ है। जब खुतबा हो रहा हो उस वक़्त सलाम भी आहिस्ता से करें। तो एक बंदे ने जवाब दे दिया तो समझ लो आपको पूरी मजलिस का सवाब मिल जाएगा और वो पूरी मजलिस की तरफ से अदा भी हो जाएगा, सब पर लाजिम नहीं है। तो लोग मुसाफा करते हैं, ये मुसाफा जुम्मे के वक्त जायज़ नहीं है जब जुम्मा हो रहा होता है। और दूसरा ये है कि लोग लेट आते हैं फिर दूसरों की गर्दनों को फलांगते हैं, ये भी शरीयत में मना है। आम हालत में मना है, जुम्मे वाले दिन खास मना किया गया। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, मन तखत्ता रिकाब अन्नासी यौमल जुमुअती इत्तखज़ा जासरन इला जहन्नम। जो बंदा जुमे वाले दिन लोगों की गर्दनों को फलांग कर जाता है,
سمجھ لو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا رہا ہے۔ کیسے پھلانگنا ہے؟ جیسے اب یہ دو ساتھی بیٹھے ہیں، ان کے اوپر سے گزرنا، اتنے بھی اللہ برداشت نہیں کرتے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے، حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ وقت پہ آئیں اور آگے ہو کے بیٹھیں تاکہ آنے والا شخص وہ تنگ نہ ہو۔ ہمارے ہاں ہوتا یہ ہے کہ یا سب سے آخر میں بیٹھیں گے یا درمیان میں، تو پہلی صف کو پہلے مکمل کیا جائے، پھر دوسری صف، پھر تیسری صف۔ تو اجر کے لحاظ سے تو پھر آپ دیکھتے جائیں، جتنا جلدی آئیں گے اتنا زیادہ اجر ملے گا۔ آپ جہاں کہیں جمعہ پڑھتے ہیں، آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ خطبہ شروع ہونے سے پہلے، امام کے منبر پر چڑھنے سے پہلے ہی آپ مسجد میں آ جائیں۔ جو بندہ سب سے پہلے مسجد میں آتا ہے، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ رب العزت اس شخص کو اونٹ کی قربانی کا ثواب عطا فرما دیتے ہیں۔ اور کل آپ کوشش کریں گے، جمعہ ہے نا، کوشش دیکھیں، فاستبقوا الخیرات، نیکی کے کاموں میں مقابلہ کیا کریں۔ اب ہمارے ہاں جمعہ والے دن کچھ لوگ کام کی چھٹی کرتے ہیں، پھر سوئے رہتے ہیں۔ جب جمعہ کی اذان ہوتی ہے پھر بھاگتے دوڑتے ہیں، پھر کیا کرتے ہیں، وہ خطبے کے آخر میں آ کر ملتے ہیں۔ جن کی مجبوری ہے تو اللہ ان کو معاف فرما دے گا، لیکن جن کے پاس وقت ہوتا ہے، جن کی کوئی مجبوری نہیں ہوتی، ان کا تو حق بنتا ہے۔ مجبوری بھی ایک مطلب ہے کہ اس کا شرعی عذر ہے، وہ سفر میں ہے یا وہ کسی ایسی جگہ پہ ہے جہاں اس کا آنا مشکل ہو جاتا ہے، تو اللہ معاف فرما دیتے ہیں۔ سختی نہیں ہے دین کے اندر، لیکن نیکیوں کا موسم ہوتا ہے، نیکی کا دن ہوتا ہے جمعے کا دن، اور جمعے والا دن ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اس وقت جو بھی دعا کی جائے اللہ پاک فوراً قبول فرما دیتے ہیں۔ اور وہ محدثین نے لکھا ہے وہ وقت عصر سے لے کر مغرب کا جو وقت ہے، وہ آپ مسجد میں گزارا کریں یا گھر میں گزاریں تو وہ عبادت کا وقت مطلب سمجھ لیں اس کو، اس میں آپ کثرت سے دعا کریں، کثرت سے درود پڑھیں، تو وہ قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا یہ قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے عصر سے لے کر مغرب تک۔ تو آپ لوگ کوشش کیا کریں، رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین جو سنا سنایا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرمائے، جو مصیبت میں ہیں اللہ کریم ان کی مصیبتوں کو دور فرمائے۔ خصوصاً فلسطین کے مسلمان جو اس وقت سب سے زیادہ مظلوم ہیں اور بے بس ہیں، مجبور ہیں، اللہ ان کی غیبی مدد فرمائے۔ اللہ رب العزت غزہ کے مسلمانوں کی مدد فرمائے۔ رب العالمین جتنے مسلمان بیمار ہیں، گھروں کے اندر، ہسپتالوں کے اندر ہیں، اللہ کریم سب کو صحت والی، ایمان والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ اللہ جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمائے، جن کو رزق دیا انہیں رزق حلال کھانے کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔